मैं अक्सर कहता हूँ कि हम लाइटें देखते हैं, ग्लैमर देखते हैं, सब कुछ देखते हैं, लेकिन उसके पीछे छुपी हुई जो मेहनत होती है वो नज़र नहीं आती। 10,000 ज़्यादा अगर बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करें ऑल ओवर सिंध, तो आप सोच सकते हैं कि सिंध की धरती में कितना टैलेंट है। सिंध प्रीमियर लीग जो हम बात करते हैं, जो क्लेम करते हैं कि जी टैलेंट टैलेंट टैलेंट, वो प्रूव करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। वो हमारे पास नहीं रखते, हम जाएंगे। अब आपको पता ट्रायल मोइन खान अकेडमी में हुए थे, नेक्स्ट ट्रायल आपको सकन नजर आएंगे, नेक्स्ट ट्रायल आपको हैदराबाद नजर आएंगे। हम जाएंगे, हम वो हीरे खुद तलाश करेंगे। मेरा एक टैगलाइन है जिसको मैं हमेशा फोकस करता हूँ अपने दोस्तों के साथ, राइट सिलेक्शन राइट डायरेक्शन। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, सिंध की धरती से जो नारा निकला है अब खेले सिंध, जो पूरी दुनिया में जाके गूंज मचा दी है, शोर मचा दिया, उसके बानी चौधरी शहजाद अख्तर साहब, सीईओ एसपीएल मेरे साथ मौजूद है। सर, ZKB एसपीएल लाने के पीछे आपकी क्या सोच थी, क्या तवक्कुआत थी और कैसा फील कर रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले शुक्रगुजार हूँ आपका, आपने हमें अपने प्लेटफॉर्म पे मदऊ किया और हमें हमारी जो आवाज़ है पूरी दुनिया तक पहुंचाने का एक सोर्स बने। मेरे साथ मेरे पार्टनर हैं आरिफ मलिक साहब, और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत अच्छी कम्बिनेशन है काम करने की। हमने पाकिस्तान में अब देखा है कि स्पोर्ट्स में इस वक्त कहाँ ज़्यादा कमी पाई थी, हम सिंध नज़र आया, तो हमने मिलकर इनिशिएट लिया और हमें इसके अंदर ऑलमोस्ट 2 साल लगे इसको इनिशिएट किया। यस, बहुत सी चैलेंजेस थी। मैं अक्सर कहता हूँ कि हम लाइटें देखते हैं, ग्लैमर देखते हैं, सब कुछ देखते हैं, लेकिन उसके पीछे छुपी हुई जो मेहनत होती है वो नज़र नहीं आती। तो खैर 2 साल लगे। इसके साथ फिर हमने गवर्नमेंट ऑफ सिंध के साथ 10 साल का एक्सक्लूसिव एग्रीमेंट किया माशाल्लाह। और उसके बाद फिर ट्रायल्स हुए। एक चीज़ बहुत ज़्यादा सरप्राइज आपके लिए होगी कि मोर देन 10,000 बच्चों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था। अच्छा, 10,000 ज़्यादा अगर बच्चे इसमें पार्टिसिपेट करें ऑल ओवर सिंध, तो आप सोच सकते हैं कि सिंध की धरती में कितना टैलेंट है। इन 6 शहरों का इंतखाब आपने किन बुनियादों पे किया? 6 डिवीज़न है, उस पर हम लेके गए इसको। और अभी हम जैसा पीछे बात कर रहे थे कि इसके बाकी जो शहर हैं या बाकी जगह हैं उनके अंदर भी इसको जाना चाहिए, बिल्कुल जाना चाहिए। ये शुरुआत है। अभी आप देखें इसके सारे मैचेस नेशनल स्टेडियम में हो रहे हैं। नेशनल स्टेडियम में एक बड़ा एक ICCI का एडमिट चीज़ को कह लें कि उससे रिकॉग्नाइज्ड एक वेन्यू है। इसके बाद जब हम हैदराबाद गए तो 90s में कोई मैच हुआ था उसमें, उसके बाद कुछ भी नहीं हुआ। तो ऑब्जेक्टिव क्या है सिंध प्रीमियर लीग का, उन ग्राउंड का बात करें, टीटे लगे हैं, लोग भरे हैं, टूरिज्म आए और इस तरह बेशुमार एक्टिविटीज़ तो फेस्टिविटीज हम चाहते हैं कि एक ग्राउंड बने। सक्कर नासिर शाह साहब ने ग्राउंड बनाए, वहाँ पे भी इसको लेके जाना चाह रहे हैं। माशाल्लाह, आपने हैदराबाद की बात की, मुझे अच्छी तरह याद है। वहाँ लास्ट जो मैच था 90s में ही हुआ था। ICC का रूल आया था कि मैचेस उन्हीं वेन्यू में होंगे जहाँ पे 5 स्टार और उसके मिलते जुलते लेवल का एक होटल मौजूद होगा, यानी कि खाली क्रिकेट के लिए ग्राउंड नहीं, एक भरपूर इंफ्रास्ट्रक्चर की ज़रूरत होती है। तो क्या आने वाले वक्तों में हम ये एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ज़ाहिर में सखर को भी आबाद करना है, हमें दूसरे शहरों में भी ग्राउंड को लेके जाना है, लेकिन उसके साथ साथ हमें फिर दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर पे भी फोकस रखना पड़ेगा? पहले तो मुझे खुशी है कि आपको काफ़ी नॉलेज है। थैंक यू सर। और साथ साथ इसलिए बताना चाहूँगा आपको, ये जो खूबसूरती आपकी बात के अंदर सिर्फ क्रिकेट नहीं है ना, या काइंड ऑफ टूरिज्म। बिल्कुल, आप कोई भी मैच उठा लें, वेस्ट इंडीज़ लोगों ने नाम सुना हुआ है, जब उसके मैचेस देखते हैं तो बीचेस देख रहे हैं, बाजार देख रहे हैं, व्हाट इज़ दिस टूरिज्म। इसी तरह जब हम सिंध की बात करते हैं, सिर्फ आपको आप ये पहन लें, स्कार्फ पहन लें या अजरक पहन लें, उसमें सिंध नहीं है। सिंध का पूरा कल्चर है, पूरी थीम है। और जो आप बात करें टूरिज्म की बात करें, अब एक होटल बनने जा रहा है 5 स्टार। अच्छा, यस, हैदराबाद में बन रहा है, बल्कि शुरुआत हो चुकी है। ये तो पहली शुरुआत है। जब हम ग्राउंड बनाएंगे तो दूसरा होटल, तीसरा होटल जो बनेंगे, तो ICC इंशाल्लाह दोबारा मजबूर होगी कि सिंध का, जहाँ कराची का नाम लेते हैं, दोबारा हम हैदराबाद में देखेंगे मैचेस। ज़बरदस्त। और ये तो ज़ाहिर है हम बड़ी सक्सेस होगी कि एक ज़माने में, मतलब एक पूरी जनरेशन गुजर चुकी है। अगर हम सिर्फ हैदराबाद की बात करें, जिन्होंने अपने शहर में कोई वनडे या टेस्ट मैच होते हुए नहीं देखा, अभी तक की जो सूरत हाल रही है SPL की, उससे आप आपको ज़ाहिर है कितना सेटिस्फाइड है, और आने वाले वक्तों में आप इसको किस तरह, इसकी ग्रोथ किस तरह देख रहे हैं? शुरू में तो हर चीज़ मुश्किल होती है। तो पहला सीज़न, पहला दिन आपने देखा, विटनेस हुए, लोग इसमें पार्टिसिपेट किए। अक्सर ये बातें आपने सुने, हमने स्टार से भी सुनते होंगे कि ड्रेसिंग रूम शेयर हो रहा है, बच्चों को खेलने का मौका मिला। एक बच्चा जिसको स्टेडियम से बाहर एंट्री नहीं मिलती है, बाहर से घूम के देख रहा है, और वो शायद अफरीदी के साथ या मिसबा की कोचिंग के अंदर खेल रहा है, या हमारे साथ अभी अभी आपने देखे 2 प्लेयर्स कितने, मैं इलियास की बात करूँ या ख्वाजा की बात करूँ, ये कौन, ये पहली लीग खेल रहे हैं, सिंध प्रीमियर लीग। अब वो जा रहे हैं PSL के अंदर, हमारा जो कि माथे का झूमर भी और एक ब्रांड भी पाकिस्तान का, उसमें पार्टिसिपेट कर रहे हैं और पाकिस्तान की टीम का हिस्सा बनेगा। तो खुशी होगी ना कि मौजूद कौन हुए। सिंध प्रीमियर लीग जो हम बात करते हैं, जो क्लेम करते हैं कि जी टैलेंट टैलेंट टैलेंट, वो प्रूव करके दिखाएंगे इंशाल्लाह। अच्छा जॉय साहब, हम देखते हैं कि एक तो हो गया प्रीमियर लीग कराना, ठीक है, एक होता है अगर हम मिसाल लें फॉर एग्जांपल लाहौर कलंदर की, जैसे आपने बोला PSL वाकई माथे का झूमर है, और PSL के जरिए हमारे तकरीबन आधी टीम जो इस वक्त खेल रही है वो PSL की प्रोडक्ट है। तो उनकी राउंड दी ईयर अगर हम लाहौर कलंदर की बात करें, हारिस रऊफ उनकी फाइंड है, शाहीन उनकी फाइंड है,
تو راؤنڈ دا ایئر جو ان کا ایک نیٹ چلتا ہے, شہروں میں جاتے ہیں, ریکروٹمنٹ ہوتی ہے, تو کیا ہم سندھ میں اس لیول کی ریکروٹمنٹ ڈرائیو دیکھ رہے ہیں آف سیزن؟ اور ڈیفینیٹلی ہمارا مقصد یہی ہے, وہ ہمارے پاس نہیں رکھتے, ہم جائیں گے. اب آپ کو پتہ ٹرائل مومن خان اکیڈمی میں ہوئے تھے, نیکسٹ ٹرائل آپ کو سکن نظر آئیں گے, نیکسٹ ٹرائل آپ کو حیدرآباد نظر آئیں گے. ہم جائیں گے, ہم وہ ہیرے خود تلاش کریں گے, اور صرف یہ سلسلہ یہاں نہیں رکے گا. انشاءاللہ پاکستان کے ہر کونے کے اندر سپورٹس کو, یہ تو کرکٹ ہے, ہم سپورٹس کی بات کریں, اور بھی سپورٹس کو لے کے آنا چاہ رہے ہیں. پاکستان کے اندر کروائیں گے, اس کو انٹرنیشنل لے کے جائیں گے. اور پاکستان کا ٹیلنٹ, آپ کو پتہ ہے کتنا ٹیلنٹ ہے, جو بچے دیکھیں ان کے اندر جو اسپارک, جو سپیڈ, جو لائن لینتھ جو بچوں کی بالنگ کے اندر ہے. بڑے بڑے ہم نے بالرز دیکھے ہیں, ہم نے ٹی وی پہ دیکھتے تھے, وہ بچوں کے اندر 18 سال 19 سال ان کی ایج ہے, اور ان کے اندر وہ اسپارک ہے. دیکھ کے خوشی ہوتی ہے, ہم لگتا ہے کہ ہم اپنا ٹائم ضائع نہیں کر رہے, ہم واقعی ایک جہاد کر رہے ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ ہم حاکم بالا اسپورٹس میں جتنے اسپورٹس مین ہیں, جتنے بھی پاکستانی آنے والے وقت میں ضرور ایڈمٹ کریں گے ہم صحیح پاتوے میں ہم چوز کیا, اس کے اندر ڈائریکشن ہماری ٹھیک ہے. اور کتنا اچھا رہے گا کہ اگر 2027 کے ورلڈ کپ میں کوئی میچ وننگ بالر یا میچ وننگ بیٹسمین اور پتہ چلے سندھ پریمیئر لیگ کی اگر وہ پروڈکٹ نکلے, تو یہ تو بہت بڑی لیگیسی ہو جائے گی. اچھا, ہم نے بات کی, ابھی آپ نے ذکر کیا سپورٹس کی, ظاہر ہے اس میں کرکٹ کے علاوہ اور بھی سپورٹس آتے ہیں, اور ہم آف کیمرہ بات کر رہے تھے کہ آپ تو ماشاءاللہ ریسلنگ بھی لانے کے موڈ میں, اور آپ تو دوسری چیزوں بھی جا رہے ہیں, تو وہ ذرا بتائیے, کیونکہ اس وقت ظاہر ہے بہت سارے بچے ہمیں وہ سن رہے ہیں جو نان کرکٹنگ سپورٹس سے جن کا تعلق ہے, تو ان کے لیے کیا خوشخبری دیں گے؟ ہمارے بلوچستان میں ایک بہت زیادہ ٹیلنٹ پایا جاتا ہے فٹ بال کا. ہم فٹ بال پہ کام کرنا چاہ رہے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ فیفا سے ایسیٹ ہو, اور انشاءاللہ گڈ نیوز آپ کو دوسرے انٹرویوز میں جب بیٹھیں گے تو اس میں آپ کو دوں گا اپنی پائپ لائن میں ہمارے پاس کیا ہے. ریسلنگ ہمارے پاس آلریڈی فارم ہے, اور ہم اس کے موجود ہیں, 2017 میں ہم لے کے آئے تھے. اور WW جو کی بات کرتے ہیں, اس ایسوسیشن جتنی بھی ہیں لیگس کی, وہ اب لے کے آئیں گے, اور یہاں پہ ایک فرینچائز ماڈل بنا رہے ہیں. اسی طرح ہم ہاکی کو, ہماری خواہش ہے کہ ہم ریوائیو کریں, بالکل ہماری کوشش ہے, لیکن سب کام ایک جگہ نہیں کر سکتے, ایسے ہم کریں گے. تو ایسا آپ کا اتنا اسپورٹس کے ساتھ لگاؤ ہے, آپ خود وین یو آر گروئنگ اپ کون سے اسپورٹس کے شہزائی تھے اور کیا کھیلتے تھے آپ؟ بڑا انٹرسٹنگ, ہم نے گلی ڈنڈا بھی کھیلے ہیں. ہم نے میرے خیال میری لائف میں کوئی ایسا اسپورٹس نہیں تھا, پتنگ بازی سے لے کے ہم نے کوئی چیز نہیں چھوڑی. ہم بڑے اسپورٹس مین تھے. ابھی میں جم ریگولر جاتا ہوں, اور جب جم نہ جاؤں تو لگتا ہے شاید میں نے کچھ کھایا نہیں ہے, کچھ کیا نہیں. شرم آ رہی ہے مجھے یہ بات سن کے یار, لیکن میرے ایک ٹیگ لائن ہے جس کو میں ہمیشہ فوکس کرتا ہوں اپنے دوستوں کے ساتھ, رائٹ سلیکشن رائٹ ڈائریکشن. سلیکشن ڈائریکشن جب انسان کی ٹھیک ہو جاتی ہے تو میرا خیال زندگی کا مقصد پا جاتا ہے. پھر اللہ کی قدرت یہ دیکھیں, پہاڑ ہمارے پاس, سمندر ہمارے پاس, ہر چیز ہمارے پاس ہے, تو اویل بھی کریں نا اس کو. جو بچے ہمارے پاس ہیں, اگر ان کا ایجوکیشن اس لیول پہ نہیں ہے تو ہم اس کو اسپورٹس مین اسپرٹ کے تحت ان کو ایجوکیٹ تو کریں, چیزیں تو پرووائڈ کریں. ابرار سے ہم ہوتے تھے, ایسنیٹ ہو گئی تھی بیچاروں کی, کوئٹہ سے باکسر تھے. تو مجھے انہوں نے بتایا شہزاد کہاں پہ ہو, میں نے جی میں گھر پہ ہوں, کوئٹہ کی بات کر رہا ہوں. تو انہوں نے مجھے بلایا, اور میں جب ان کے پاس گیا تو ان کے پاس یقین کریں کوئی 6x4 کا ایک بورڈ تھا جس میں میڈل ہی میڈل تھے. تو کہتے ہیں کام میرا کر سکتے ہیں. میں کیا کہتے ہیں یار اپنی دیوار پہ اس کو گھر پہ لگا سکتے ہیں, تمہارا گھر اچھا دیوار پہ اچھا لگے گا, یہاں پہ لے جاؤ یہاں سے. میں نے بولا یہ تو تمہاری زندگی بھر کی محنت ہے, تم کیسے دے سکتے ہو. تو اگلا لمحہ جو تھا وہ بڑا جنید صاحب میرے لیے لمحہ فکر افسوسناک تھا. اس نے بولا میرے گھر کی دیوار کچی, میں لگاتا ہوں گر جاتے ہیں. تو میں اسپیچ لیس ہو گیا. پھر پرویز مشرف صاحب نے ان کو ایک پلاٹ دیا تھا, میں نے بھی کوشش کی کہ ان کو پلاٹ مل جائے, لیکن بدقسمتی سے ان کو پلاٹ بھی مل سکا. پھر کسی بدبخت نے ان کی شہادت کر دی. تو اینی ہاؤ مجھے افسوس یہ ہوا, اتنا لیجنڈ کا اگر یہ حال ہے تو پھر ہم کہاں رہ رہے ہیں. اپنی مدد آپ کے تحت اپنے آپ کو پروموٹ کرنے کی ہم نے تھانی ہے. ہم بلیمنگ گیم پہ نہیں جانا چاہ رہے, ہم چاہتے ہیں کہ جو کہہ رہے ہیں بینگ پاکستانی کو ہم اس کو منوائیں, اس کو دکھائیں. ٹیلنٹ ہمارے سامنے, جان شیر کی شکل میں, جہانگیر خان کی شکل میں, جاوید میاں کی شکل میں, اور بے شمار نام ہے جو پاکستان کے اندر ٹیلنٹ کسی پلیٹ فارم پہ لے, اولمپئن لے لیں, ہاکی کو لے لیں, کوئی اسپورٹس لے لیں, ہم کس طرح سے کم نہیں. تو پیچھے کیوں ہیں, وجہ کیا ہے؟ رائٹ سلیکشن رائٹ ڈائریکشن. اب کھیلے گا سندھ, اب کھیلے گا پاکستان. پاکستان زندہ باد. بہت شکریہ.